अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। मैं हूं इरफान मलिक। मेरा जो आप देख रहे हैं यूट्यूब HT इरफान मलिक। क्या हाल है यूट्यूब फैमिली? ठीक है, आप सब खैर खैरियत से होंगे उम्मीद है। तकरीबन एक माह से तबीयत ठीक नहीं थी तो इसलिए वीडियो नहीं अपलोड कर सका। तो आज मेरे लिए बहुत अच्छा दिन है और खुशी का दिन है। मेरे तो बड़े भाई हैं उस्तादुल उलमा हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती यूसुफ इमरान साहब, वो मेरे घर तशरीफ़ लाए इधर शेखुपुरा में। ये उनका बड़ापन है, अल्लाह पाक उनको सलामत रखे और फैमिली के साथ आए हैं। मैं बड़े दिनों से इसरार कर रहा था कि उस्ताद मोहतरम आप फैमिली के साथ आएँ। पहले भी आते हैं, इनकी शफ़क़त है क्योंकि बचपन से ही हमारा प्यार बहुत ज़्यादा था। तो अब ये आए हैं, अल्लाह पाक इनको सलामत रखे। तो मैं आपको बात कराता हूँ मुफ्ती साहब से और उनके बेटे से भी, मौलाना मुफ्ती यूसुफ इमरान साहब, और उनके बेटे का नाम मोहम्मद ज़ुहैर बिन यूसुफ है। तो मैं आपकी मुलाकात कराता हूँ, आपको लिए चलता हूँ मुफ्ती साहब के पास। अब मैं आपको लिए चलता हूँ उस्तादुल उलमा हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती यूसुफ इमरान साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व हज़रत खैरियत है? ठीक है, अल्लाह का करम एहसान है, अल्लाह का। आप खैरियत से हैं? जी आपकी दुआएं चाहिए। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। आप हमारे गरीब खाने में तशरीफ़ लाए, अल्लाह ताला आपको ढेर सारी खुशियाँ दे। आमीन। और हज़रत जी के बेटे हैं मोहम्मद ज़ुहैर बिन यूसुफ साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बेटे क्या हाल है? ठीक है अल्लाह का शुक्र। आप सुना? आप ठीक है? जी, मैं ठीक हूँ, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। तो अब मैं कैमरा देता हूँ मोहम्मद ज़ुहैर बिन यूसुफ साहब को, ताकि वो हम गुफ्तगू करते हैं तो वो हमारी रिकॉर्ड करें। हज़रत जी क्या हाल है? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह एहसान है। आप खैरियत से हैं? जी, अल्लाह का शुक्र है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे गरीब खाने में आए। अल्लाह आपकी आप दुआओं में याद रखते हैं, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। जी तो हमारी ज़िंदगी भी आपको लग जाए। अल्लाह आपको खुश रखे। आमीन सुम्मा आप तो आमीन। हमारे तो बड़े प्यारे भाई हैं, क्योंकि बचपन से आपने मेरी खिदमत भी की है, माशाल्लाह मोहब्बत प्यार भी है। तो जब भी यहाँ से गुजरता हूँ लाहौर की तरफ, सियालकोट की तरफ या गुजरवाले की तरफ, तो आपकी याद मुझे होती है। तो मैं खुद ही आपको फ़ोन करता हूँ कि मलिक से मैं आ रहा हूँ, और आप बड़ी मोहब्बत से मुझे बुलाते हैं। मेरी दुआ है अल्लाह आपको बच्चों को भी सलामत रखे, अल्लाह आपको भी खुश रखे, सलामत रखे। ये आपका अखलाक है, प्यार है कि हम हाजिर हो जाते हैं। ये आपका बड़ापन है हज़रत जी, मैं बंदा नाचीज़ हूँ, बस हम तो भी ऐसे ही। तो हमारी मोहब्बत में आते हैं। तो अल्लाह आपको भी खुश रखे। आमीन आमीन। तो अल्लाह हमारी भी मोहब्बत कबूल करे, आपका अल्लाह कबूल करे। तो आपका सफ़र माशाल्लाह कैसा रहा? कब निकले आप जहाँ से? ये मलिक साहब सफ़र जो था मेरा, वैसे अक्सर सफ़र मेरे जो रहते हैं वो दीनी सफ़र होते हैं, माशाल्लाह। तो प्रोग्रामों के लिए निकलता हूँ। अभी लाहौर में हमारे एक दोस्त हैं मौलाना मोहम्मद रफ़ीक साहब, तो वो मेरे पुराने दोस्तों में से हैं। हम इकट्ठे पढ़ते थे खैरुल मदारस में, हम 5 साल इकट्ठे रहे। तो उनका बार बार इसरार रहता है कि आप मेरे पास आएँ, तो मैं अक्सर जाता हूँ। इस वक्त उन्होंने प्रोग्राम रखा शब बारात का, तो शब बारात के प्रोग्राम में फिर उन्होंने भी यही, जैसे आप मोहब्बत करते हैं, कहते हैं बच्चों को भी साथ लाएँ, बेगम को भी साथ लाएँ। तो इस वजह से मैं बेगम बच्चों के साथ वहाँ गया। माशाल्लाह। तो जाते ही फिर आपकी मोहब्बत थी, मैंने आपको फ़ोन कर दिया कि मैं इधर आया हूँ। तो फिर वहाँ रात का प्रोग्राम हुआ। फिर आगे हमारे बहरिया टाउन में हमारे भाई हैं, भाई नवीस साहब, तो वो मेरी अहलिया के भाई हैं। तो एक रात वहाँ रहे, फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुए। माशाल्लाह जी, अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर दे, अल्लाह पाक आपका सफ़र आसान करे। आमीन आमीन। तो आज मैं तो कहता हूँ आप मेरे पास रहे, अल्लाह आपको stay खुश करें। रखे। अल्लाह आपको, आपका घर हमारा अपना घर है, जी बिल्कुल, कोई ऐसी बात नहीं है। ये बच्चे मेरे बच्चे हैं माशाल्लाह। तो फिर इंशाल्लाह हम आएंगे इंशाल्लाह तो ज़रूर। अभी हमें जाने दें, चूँकि कल का मेरा प्रोग्राम झंग चौंड भरवाना की साइड पे है और मैंने बयान करना है। अगर मैं यहाँ रह गया तो प्रोग्राम रह जाएगा। मैंने एक छोटा सा चैनल बनाया है आपकी इजाज़त से। अच्छा तो माशाल्लाह। आपके भी माशाल्लाह बहुत व्यूवर हैं। जी जी जी। तो आप प्लीज़ उनको बोलें कि मेरे मैं चैनल को, अपने प्यारों को, अपने मोहब्बत करने वालों को, जो मेरे शागिर्द हैं माशाल्लाह पूरे मुल्क में हैं, बल्कि दुनिया में हैं, मुल्क से बाहर भी हैं, तो इसी तरह मुझे चाहने वाले या जो मेरे मुरीदीन हैं या दोस्त अहबाब भाई हैं, तो सबसे मैं ये गुजारिश करूँगा कि मलिक मोहम्मद इरफान साहब मेरे छोटे भाई हैं और इंतहाई मोहब्बत करने वाले और मुखलिस हैं।
تو ان کا چینل آپ ان کو سنیں بھی صحیح اور ان کو سبسکرائب بھی کریں، تو اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ یہاں سے آپ کو اچھی چیز ملے گی، اور جو گفتگو ہوگی سنجیدہ اور ماشاءاللہ محبت بھری ہوگی۔ تو میں سب سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ ضرور اس کو جو ہے نا فالو بھی کریں اور اس کو جو ہے نا محبت کے ساتھ سنیں بھی صحیح۔ جزاک اللہ جی، یہ آپ کا بڑا پن ہے، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ تو اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ تو میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا، ماشاءاللہ یہ جو سلسلہ ہے تو آپ کے مدارس کا، جی وہ تو میرے خیال میں ختم ہو گیا، اب طلباء کے امتحانات شروع ہو رہے ہیں جی امتحان ہو گئے ہیں۔ ماشاءاللہ۔ اصل میں ہمارے جو مدارس ہیں درس نظامی، یعنی ہم وفاق المدارس کے ساتھ ہمارے مدارس ملحق ہیں، تو یہ ہمارا تعلیمی سال ختم ہو جاتا ہے شعبان کے شروع میں۔ رجب کے اندر اسباق ہمارے بند ہو جاتے ہیں، پھر شعبان کی پہلی تاریخیں اور رجب کی آخری تاریخوں میں امتحان ہوتا ہے۔ وہ امتحان بھی ہو گیا، اب تو رزلٹ آنے والا ہے۔ ماشاءاللہ۔ تو اب انشاءاللہ ماہ رمضان کی تیاری ہے، دعا کرو اللہ تعالیٰ ماہ رمضان کی برکتیں ہمیں بھی نصیب فرمائے، اور میری دعا ہے اللہ آپ کو بھی اور آپ کے چاہنے والے جو ہیں ان کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ماہ رمضان کی برکتیں نصیب فرمائے۔ آمین آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہمیں بھی ہدایت دے نیک کاموں میں، اچھے کاموں میں۔ آمین۔ تو دوسرا، آپ سے میری گفتگو ہوئی تھی جی تو آپ مدرسے کے حوالے میں کچھ کہہ رہے تھے، جی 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 تو اس کی مطلب کچھ مرمت ہے یا کچھ چیزیں ہیں، تو میرے چاہنے والے ہیں، آپ کے بھی چاہنے والے ہیں، سن رہے ہیں، جی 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 تو میں بھی ان سے اپیل کرتا ہوں پلیز میں اس ویڈیو میں اپنا اکاؤنٹ نمبر یا جائز کیش تو وہ میں لنک میں دے دوں گا، تو پلیز آپ ہیلپ کریں، کیونکہ نیک کاموں میں انشاءاللہ میں بھی کروں گا جتنا ہو سکا مجھ اللہ سے آپ کو توفیق۔ جزائے خیر عطا فرمائے۔ تو مفتی صاحب بھی آپ سے گزارش کرتے ہیں، بس میں اپنے پیارے بھائیوں سے یہ گزارش کروں گا، میری بات کو بھائی سنیں یا بہنیں سنیں، یہ دینی جو مدارس ہیں یہ آپ لوگوں کے تعاون سے چلتے ہیں۔ جی یہ جو صدقات خیرات ہیں ان سے یہ دینی مدارس چل رہے ہیں، ورنہ حق تو یہ تھا کہ چلتے کوئی حکومت کی طرف سے، لیکن چونکہ ہمیں جو ہے نا اتنا وہ نہیں ہے، تو ہمیں جو یہ لوگ ہیں محبت کرنے والے دیندار طبقہ جو قرآن سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے والے ہیں، ان کے پیسوں سے یہ مدارس چل رہے ہیں۔ آج ہم نے جگہ جگہ ادارے قائم کیے ہیں، کہیں حافظ قرآن بن رہے ہیں، کہیں علماء بن رہے ہیں، مفتیان بن رہے ہیں، ماشاءاللہ۔ یہ آپ لوگوں کے تعاون سے بن رہے ہیں۔ اب جو ہمارا مدرسہ ہے جس کے متعلق میں نے آپ کو عرض کی ہے، یہ مدرسہ ایسی کوئی پسماندہ جگہ پہ ہے، وہاں کوئی دین کا ماحول نہیں۔ ملک صاحب جب میں گیا تھا تو بعض لوگوں سے میں نے کلمہ سنا، ان کو کلمہ نہیں آتا تھا، اور میں نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام پوچھا، ان کو اس تعارف نہیں تھا۔ تو اب اللہ کے فضل و کرم سے سینکڑوں بچیاں وہاں پڑھ چکی، بچیاں وہاں حافظ قرآن بن چکی ہیں، یہ آپ لوگوں کے تعاون سے ہے۔ تو اب ہمیں شدید ضرورت ہے، عمارت بھی بڑھانی ہے اور کوئی وضو خانے بھی بڑھانے ہیں، اس کے علاوہ اور بھی کافی کام ہیں۔ اس وجہ سے میں نے آپ سے عرض کی تھی، اللہ آپ کو اپنی محبت کا نور نصیب فرمائے۔ جتنا تعاون کریں گے ہم کوشش کریں گے کہ مدرسے کی ضروریات جتنا بھی ہیں ان کے اوپر ان کو لگائیں انشاءاللہ۔ جزاک اللہ جی، یہ مفتی صاحب کا پیغام ہے، آپ بھی سن رہے ہیں، تو آپ جو چیز بھی دیں گے میرے اکاؤنٹ میں آئیں گی، یہ آپ کی امانت ہے، اور انشاءاللہ میں اپنے پروردگار کو حاضر ناظر کر کے اپنی جو امانت ہے مفتی صاحب تک پہنچاؤں گا انشاءاللہ ثم انشاءاللہ۔ تو آپ دوستوں کا بہت بہت شکریہ، تو آپ تعاون کریں اس مدارس میں، تاکہ یہ تو دنیا فانی ہے، جی آج ہیں، ایک سیکنڈ کا نہیں پتا یہاں سے اٹھ سکتے ہیں کہ نہیں اٹھ ایسے سکتے، ہی، بالکل ایسے جو ہاتھ کا دیا ہوا وہ آگے کام آئے گا۔ انشاءاللہ۔ تو پلیز آپ ہیلپ کریں۔ چلو مجھے بھی خوشی ہے کہ ایک ماہ سے میں ولاگنگ نہیں کر رہا تھا، تو مفتی صاحب آئے تو مجھے بہت خوشی ہوئی کہ میں نے کہا آج جب میں نے ختم کیا اب شروع کروں گا تو مفتی صاحب کے ساتھ ولاگ بناؤں گا۔ تو آپ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔ ایک بار مفتی صاحب پھر گزارش کر دیں اپنے چاہنے والوں کو، نہیں، میں تھوڑا دعا help کریں۔ کرتا ہوں، میں دعا کرتا ہوں ان لوگوں کے لیے جو بے لوث دین کی خدمت کرتے ہیں، اور وہ ان کو جو ہے نا صرف اللہ سے محبت ہے اور اللہ کے محبوب سے محبت ہے اور قرآن سے محبت ہے، جو اس محبت کے لیے یعنی اللہ کے لیے خرچ کرتے ہیں۔ میری دعا ہے اللہ ان کو دنیا میں بھی بے شمار عطا فرمائے اور برکت والی روزی عطا فرمائے، اور آخرت میں اللہ تعالیٰ ان کو بے حساب جنت نصیب فرمائے۔ میری گزارش یہ ہے کہ خرچ تو ہم نے کرنا ہوتا ہے، کوشش یہ کریں کہ دین کی راہوں پہ خرچ کریں، کل قیامت والے دن وہ ہمارے سامنے آئے گا اور اللہ تعالیٰ اس کو
सैकड़ों बल्कि इससे भी बढ़ के इस गुनाह अल्लाह ताला उसको अता फरमाएगा, उसका अजर अता फरमाएगा। तो यही है जो हम अल्लाह के राहों में खर्च करते हैं, यही हमारा पैसा जो है ये हमारे काम आएगा। बाकी जो दुनिया पे लगा लिया वो तो दुनिया में ख़त्म हो गया, ख़त्म हो। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला सबको अपनी मोहब्बत नसीब फरमाए, हमें दीन की राहों में काम करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह मेरे भाई मलिक इरफान साहब, उनके बीवी बच्चे, उनका सारा ख़ानदान, अल्लाह उनको दीन की खिदमत के लिए कबूल फरमाए। और हमारे भाई जो चीमा साहब हैं, जो माशाल्लाह मलिक साहब के माशाल्लाह बहुत ही मोहब्बत करने वाले मोहसिन, उनके लिए भी दुआ है कि अल्लाह ताला चीमा साहब को सियत आफियत वाली, उनके बीवी बच्चों को भी ईमान वाली ज़िंदगी नसीब फरमाए, दुनिया आखिरत की सारी सआदतें नसीब फरमाए। आमीन आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब, आपने कीमती वक्त निकाला, तशरीफ़ ले आए। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। आमीन आमीन। तो मैं इस टाइम बोल नहीं सकता क्योंकि मेरी इतनी औकात नहीं, मेरी हिम्मत नहीं कि मैं हजरत जी के साथ बैठा हूँ। ये इनका बड़ापन है, मैं एक गुनहगार हूँ। तो इसी पे मैं एंड करता हूँ। आप सब दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। आप प्लीज़ जो हजरत साहब ने गुजारिश की या मैंने गुजारिश की, जितना हो सके, क्योंकि आगे रमज़ान शरीफ आ रहा है, तो इसलिए जो बच्चियों का मदरसा है, हजरत साहब फरमा रहे थे, तो आप ताउन करें। वहाँ पे वाशरूम नहीं है, क्योंकि आपको पता है बच्चियाँ हैं, बड़ा मसला बनता है। मैं भी इंशाल्लाह कोशिश करूँगा जितना हो सके, तो आप लोग भी हेल्प करें। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। बहुत बहुत शुक्रिया। ये मिलाद का एंड करते हैं। अल्लाह हाफिज़।